दैनिक निष्पक्ष पोस्ट, दर्पण सच का, समय से पहले, खबर से आगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक निष्पक्ष पोस्ट का डिजिटल वर्जन, जहां खबरें होती हैं साफ, सटीक और निष्पक्ष। हैदराबाद के मसाब टैंक में भारत की तरक्की और विकास में मुसलमानों का योगदान विषय पर आयोजित राष्ट्रीय सेमिनार में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने महत्वपूर्ण खिताब किया। इस कार्यक्रम में मौलाना राबे हसनी, रहमानी सहित कई प्रमुख उलेमा और जिम्मेदार शख्सियतें भी मौजूद रहीं। देखते रहिए दैनिक निष्पक्ष पोस्ट, सच की सबसे तेज आवाज। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शह नशीन बजशरीफ फरमा ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी साहब, जमात इस्लामी हिंद के अमीर, बिहार से तशरीफ़ लाए रुकन क़ानून साज कौंसल, शह नशीन बतशरीफ़ फरमा मौज़िज़ उलमा इकराम, मशाइखीन उज़्ज़ाम, बुज़ुर्गान कौम और मिल्लत, मोहतरम तमाम यहाँ के इस जलसे के ज़िम्मेदारान, ऑर्गेनाइज़र्स, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, अज़ीज़ बुज़ुर्गों और दोस्तों, मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब का हुक्म हुआ कि मैं उनके बसीरत अफरोज़ खिताब के बाद कुछ बोलूँ। मैंने हज़रत से एहतरामन अर्ज़ किया कि बेहतर ये होगा कि मैं आपसे पहले बोल लूँ, वरना फिर मेरे चाहने वाले ये कहेंगे कि फिर बी टीम और सी टीम का किस्सा इसमें भी निकाल लेंगे। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, इस्लाम एक दीन फितरत है और इंसान की फितरत में कुछ चीज़ें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद रखी हैं, जैसा कि वतन से मोहब्बत। और जिस जगह पर, जिस ज़मीन पर एक इंसान पैदा होता है, जहाँ पर उसका बचपना गुज़रता है, जहाँ पर उसके बुज़ुर्गों की ख़बरें होती हैं, जहाँ पर उसके बचपने की गलियाँ होती हैं, वो चीज़ उसके दिल में एक मोहब्बत का मुकाम बन जाती है। और इस्लाम इस फितरत की कदर करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी हमें इस बात का पैगाम देती है कि वतन की मोहब्बत ईमान के खिलाफ नहीं है, बल्कि इंसान की शरीफ फितरत की अलामत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ रहे हैं, 53 साला जिंदगी वहां पर गुजारे। जिस सरजमीन पर आप पैदा हुए, जिस सरजमीन में आपके बचपने की गलियां गुजरी, उस मक्के को छोड़ते वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दर्द भरी आवाज में ये कहा कि मक्का, मुझे तेरी जमीन बड़ी पसंद है। और दर्द भरी आवाज में कहा कि तो अल्लाह की जमीन में सबसे ज्यादा महबूब जगह है। अगर तेरी कौम मुझे यहाँ से नहीं निकालती तो मैं यहाँ से नहीं जाता। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने शरीफ को पहुंचे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह, मदीने से हमारी मोहब्बत में इजाफा कर दे, बल्कि मक्के से जो मोहब्बत थी उससे ज़्यादा इजाफा कर दे। तो मेरे अजीज़ दोस्तों और बुज़ुर्गों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने शरीफ के लिए दुआ फरमाई, अपने वतन के लिए दुआ फरमाई, और मदीना अहले ईमान की एक महबूब जगह बन गया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है कि लोगों में बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदामंद हो। और उलमा इकराम की ज़बानों से मैंने सुना है कि ये असल वतन से मोहब्बत है। अगर हम भारत से मोहब्बत करते हैं, जो हम करते हैं, तो हम यहाँ पर फसाद को, झूठ को, जुल्म को रोकें। अगर हम भारत से मोहब्बत करते हैं और यकीनन करते हैं तो इसको अमन का गहवारा बनाए। हम इस वतन से मोहब्बत करते हैं तो वह वतन से मोहब्बत का तकाजा यह है कि हम अपने ईमान पर कोई कॉम्प्रोमाइज ना करें। हम वतन से मोहब्बत करते हैं तो इस वतन का आइन हमको इस बात की इजाज़त देता है कि हम अपनी शरीयत पर चलें। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुजुर्गों, यहाँ पर बड़े बड़े उलमा इकराम ने
اپنے بصیرت اور روز کتابات کے ذریعے بتایا کہ اس وطن میں مسلمانوں کا کیا رول رہا. میں مختصر سی بات آپ کے سامنے کر کے گزر جاؤں گا کہ چاہے زری کا کام ہو، زردوزی کا کام ہو، بدری کام ہو، چکن کاری ہو، بنارسی کام ہو، یا پھر چھوٹے بچوں کے کھلونے بنانا ہو، یا پھر پیتل تانبے کا کام ہو، یہ سب مسلمانوں کا ہنر ہے جو آج اس وطن میں ہے. وہیں پر اگر ہم دیکھیں گے تو صوفیوں نے ایک فارسی آبپاشی کا پہیہ ایجاد کیا جس کو لکھنے والوں نے کہا کہ جلا ینترا یا ارا گٹھا کہتے ہیں، جس سے بنگال کی سرزمین کو بڑا فائدہ ہوا. عبد القادر نادا کاٹین پدم شری ایوارڈ ملا جنہوں نے ایک پانی کا الارم ایجاد کیا جس سے کسانوں کی فصل میں 25% اضافہ ہوا. حاجی محمد شفیع شیخ صاحب نے پیرس کا ایک باغ بنایا جس سے اس وہاں کے گاؤں والوں کو نوکری ملی، اس سے بڑا فائدہ ہوا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، حوالدار عبد الحمید کی قربانی کو ہم بھول نہیں سکتے. پرم ویر چکر ان کو ملا 65 کی جنگ میں. بریگیڈیئر محمد عثمان جو پاکستانیوں کے خلاف فوج کے خلاف لڑتے ہوئے جموں کشمیر میں شہید ہوئے، ہم ان کی شہادت کو نہیں بھول سکتے. اب کوئی یہاں پر یہ کہے گا کہ اویسی فوج کی بات کر رہا ہے. میں فوج کی بات اس لیے کر رہا ہوں تاکہ ان لوگوں کو پیغام دیا جا سکے جو بار بار سوال کرتے ہیں مسلمانوں سے کہ وطن کے لیے آپ نے کیا کیا. وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سائنس کے میدان میں ہم خالی APJ ابو الکلام کا ذکر کرتے ہیں، مگر سچائی یہ ہے کہ محمد اسلام خان ہیں، انڈین گلائکو بایولوجسٹ ہیں، نیشنل کیمیکل لیبارٹری میں مشہور دنیا کا سائنٹسٹ ہے. ڈاکٹر سلیم علی ہیں، اورنتھولوجسٹ ہیں. سید ظہور قاسم ہیں جو انٹارکٹیکا میں جو بھارت پہلی مرتبہ گیا تھا 1980 میں، محمد سید ظہور قاسم صاحب ساتھ تھے. اور 8 مرتبہ جو ہم انٹارکٹیکا گئے وہ انہی کی بڑی کوششوں کا نتیجہ تھا. ابراہیم علی ابو بکر صدیق ہے، ایگریکلچر سائنٹسٹ ہیں، اور انہوں نے اپنے ایجاد میں جینیٹکس اور پلانٹ بریڈنگ کے بارے میں جو کام کیا اس کی وجہ سے چھوٹا باسمتی بڑا مشہور ہوا. ان کو 2011 میں پدم شری کا ایوارڈ دیا گیا. یہ ہمارے چوہا نما کون قانون جس میں وکیل حسن، منا قریشی، محمد رشید، فیروز قریشی، محمد ارشاد، نصر الدین نسیم، جس کو انگریزی میں ریٹ مائنرز بولتے، جنہوں نے 40 ورکروں کی جان بچائی جو اتراکھنڈ میں کسی ایک ٹنل میں پھنس گئے تھے، اور دلی سرکار نے ماشاءاللہ اس میں ایک بچہ وکیل تھا، اس کو انعام کے طور پر بلڈوزر سے اس کا گھر بھی توڑ دیا. سمیع سعود یہ کون آدمی ہے جس نے ایک پورٹیبل ECG ڈیوائس کو ایجاد کیا جو ڈیٹا کو وائرلیس کلاؤڈ سے انالیسس کر کے بھیجاتا ہے جس سے کئی لوگوں کی جان بچتی ہے، اور یہ 99% صحیح پریڈکٹ کرتا ہے ہارٹ اٹیک کو. سمیع سعود اس شخص کا نام ہے. سید احتشام حسنین مالیکولر ایپیڈیمولوجی، ڈرگ ریزسٹنٹ ٹیوبرکلوسس کے بارے میں انہوں نے جو اپنا پیپر پیش کیا، اس سے کئی مریضوں کے پیسے بچ رہے ہیں اور ان کی صحت اچھی ہو رہی ہے. وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ عبید صدیقی، EA صدیقی، یہ مالیکولر بایولوجی میں اور ایگریکل جینیٹکس میں انہوں نے کام کیا. عظیم پریم جی نے وپرو کو ساری دنیا میں مشہور کر دیا. حابل گھوکری والا وہ کھاٹ کے مالک، اور پھر یوسف علی جو لولو کے مالک ہیں، انہوں نے کئی لوگوں کو نوکری دی، ریٹیل میں کا بادشاہ جس کو مانا جاتا ہے. وہیں پر مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی قربانیاں ہم بھول نہیں سکتے. پھر تعلیم کے میدان میں آپ جانتے ہیں فاطمہ شیخ کون تھی، جو ساوتری بائی پھولے کے ساتھ مل کر بچوں کو تعلیم کا انتظام کیا. پھر وہیں پر رابعہ جو ملا پورم کی ایک اپاہج لڑکی تھی جس نے خوانگی کو عام کرنے کے لیے بڑے محنت کی، تو وہاں پر مرکزی حکومت نے ان کو ایوارڈ دیا. شاہ نواز شیخ جس کو آکسیجن مین کہتے ہیں ممبئی کا، اس نے 8000 لوگوں کی جان بچائی. اس نے جب دیکھا کہ اپنی دوست کی بیوی جو حاملہ تھی
कोविड में मर गई तो इसने अपनी सिविल कॉन्ट्रैक्टर को छोड़ दिया, अपनी गाड़ी बेची और अपनी दुकान में उसने फ्री ऑक्सीजन का सेंटर बनाया। दो भाई हैं तजम्मुल मुजम्मिल पाशा, जिन्होंने अपनी जमीन को बेचकर जो गरीब लोग कोलार के डिस्ट्रिक्ट में है उनके खाने का इंतजाम करते हैं। तौफीक और हुसैन पठान, ये दो लोग हैं जो गुजरात में मोरबी का ब्रिज गिरा तो तौफीक ने 35 लोगों को अस्पताल लेकर गए और ये तैराक था हुसैन पठान, तीर कर 50 लोगों की जान बचाई उस नदी में कूदकर। आज मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हकीकत ये है कि अगर हम जिस सरजमीन हैदराबाद में हम रहते हैं, यहाँ पर सबसे पहला शख्स अगर कोई काला पानी को गया तो शख्स का नाम मौलवी अलाउद्दीन था, जो तारीखी मक्का मस्जिद के इमाम थे। 17 जुलाई सन 57 को उन्होंने जुम्मे का खुतबा दिया, सुल्तान बाजार की रेजिडेंसी में जाकर एहतजाज किया और फिर एक लंबा किस्सा है। बहरहाल उनको उठाकर उनकी जिंदगी खत्म होने तक काला पानी में उनको रखा गया। अंग्रेज लिख रहे थे कि शख्स मर जाएगा, मगर यहाँ की जो हुकूमत थी निजाम की सालार जंग, वो बोलते थे कि मौलवी अलाउद्दीन खतरनाक है, हम नहीं ला सकते। हमारे मुल्क का तिरंगा किसने, उसको बनाने का एक बहुत बड़ा रोल अगर किसका है तो हैदराबाद की सुरैया तैयब जी का है। और फिर आप जानते हैं कि आबिद हसन सफरानी कौन थे? ये वो शख्स था जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के साथ था। हैदराबाद से उनका ताल्लुक, 2 साल वर्ल्ड जंग अजीम, दूसरी जंग अजीम में उन गिरफ्तार कर लिया गया। मगर हम ये भी देखते हैं कि आज हमसे पूछा जाता है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रिकॉर्ड है, फॉरेन एक्सचेंज 38% गल्फ कोऑपरेशन ममालिक से आता है और जीसीसी में सबसे ज्यादा काम करने वाले मुसलमान हैं। 38% भारत को फॉरेन एक्सचेंज रेमिटेंस जिसको बोलते हैं आता है। हाँ, ये बात सच है कि एडवांस इकोनॉमीज जो अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, सिंगापुर है, उनसे ज्यादा आ रहा है, मगर वहां पर भी मुसलमान बच्चे हैं। इन तमाम के बाद भी हम पे इल्जाम लगाते हैं। अब मैं आपको ये बोलकर अपनी बात को खत्म कर दूंगा कि इस 75 साल के सफर में, इस मुल्क की आजादी के बाद से पहली नाइंसाफी कहां पे हुई? आइन बन रहा है। क्या यह बात सच नहीं है कि मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली मेरे लिए कैद खाना बन चुकी है? जब कभी मौलाना आजाद हिफ्जुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह के साथ उठते और कहते कि जो रिजर्वेशन दिया गया उसको दो, तो क्या यह बात सच नहीं है कि सरदार पटेल मुस्लिम लीग से वाबस्ता उन लोगों को खड़ा करके बोलते कि मेन स्ट्रीम में आओ? फिर उसके बाद आप देखेंगे कि संविधान का माइनॉरिटी राइट्स की जो कमेटी बनाई गई, सरदार पटेल को जिम्मेदारी दी गई। 27 फरवरी 47 को सब कमेटी ने कहा कि मुसलमानों को रिजर्वेशन मिलना चाहिए। 8 अगस्त 47 को उसको विड्रॉ कर लिया गया। क्या यह बात सच नहीं है कि मौलाना आजाद ने जब मुस्लिम लीग के लोग मुसलमानों को कह रहे थे कि तुम पाकिस्तान चलो, जो गवर्नमेंट में मुलाजिम थे, मौलाना आजाद ने मेहनत करके एक सर्कुलर जारी करवाया और फिर क्या हुआ? वो सर्कुलर वापस ले लिया गया। उस सर्कुलर में क्या फिर बाद में क्या लिखा गया कि अक़लियतों की बराबरी उनको दिया जाएगा, कहीं पर नजर नहीं आता वो। और फिर आप देखते हैं कि इस लंबे हमारे मुल्क के सफर में 62 दिसंबर में कश्मीर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुँह मुबारक चोरी हो गया। क्या आप जानते हैं कि 8 लाख मुसलमानों को उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान में ढकेल दिया गया? 8 लाख, ये डेटा है उसका। फसादात कितने हुए? निल्ली का मैसेकर हुआ आसाम में, आपने देखा फसाद हुआ हाशिमपुरा का, मलियाना का। हम और आपने देखा गुजरात में, बल्कि 69 का फसाद तो 2002 से बदतरीन था। फिर 2002 की नस्ल कशी हमने देखी, 2019 का दिल्ली का फसाद देखा, हैदराबाद के फसादात हमने देखे। मगर एक बात जो लोग समझते नहीं है वो ये है कि इन तमाम फसादात को हमने देखा, हमारी मस्जिद को शहीद कर दिया गया
اور کورٹ کا جب فیصلہ آیا تو کورٹ نے کہا کسی نے شہید نہیں کیا. سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تو کہا کہ آستھا کی بنیاد پر مسجد آپ کو نہیں دی جا سکتی. ملک کی تاریخ اٹھا کر پڑھ لو, جو لوگ آج مسلمانوں کو گالی دیتے ہیں اور وفاداری کا سرٹیفکیٹ ہم سے پوچھتے ہیں, اتنا سب ہم نے سہا اور کل بھی سہیں گے, مگر وطن سے نفرت کے مظاہرے نہیں کیے. اقتدار پر بیٹھ کر ظلم کرنے والوں سے ہم نے کہا کہ تم ظالم ہو, ہم تم سے نفرت کرتے. تو مسلمانوں کو اگر تم دبا رہے ہو تو تم بھارت کو کمزور کر رہے ہو. اگر بھارت ایک دنیا کا امن گاہ بننا چاہتا ہے, ایک ڈیولپ کنٹری بننا چاہتا ہے, کیسے بنے گا جب آپ 19 کروڑ مسلمانوں کو اس طرح حقارت کی نظر سے دیکھیں گے, ان سے ناانصافی کریں گے. اور سمویدھان میں رائٹ ٹو ایکوالٹی جو ہے وہ سبسٹینٹیو ایکوالٹی ہے, آپ اس کو بھول جاتے ہیں. مسجد کا فیصلہ ہمارے خلاف آیا تو کیا کسی مسلمان نے کورٹ میں جا کر کسی جج کے اوپر جوتا پھینکا؟ جوتا پھینکنے والے کے بارے میں ایک لفظ نہیں بولا جاتا, نہ میڈیا میں بولا جاتا ہے, کیونکہ وہ اعلی ذات سے اس کا تعلق تھا. ہماری وطن سے محبت ہے اور رہے گی. تم حکمران ہو تو تمہاری وجہ سے ڈر کر نہیں, بلکہ وطن کی محبت ہماری ہے اور رہے گی انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہاں پر یہ بھی کہنا ضروری ہے کہ جب وطن کی محبت کی بات ہم کرتے ہیں تو جو تعلیم ادارے مسلمانوں نے قائم کیے, اگر کوئی اس تعلیم ادارے میں بیٹھ کر بم بنانے کی سازش کرتا ہے تو ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. ایک ادارہ بنانا کتنا مشکل کام ہوتا ہے, اور ایسے ظالم لوگ ہیں جو ایک مدرسے کا کمرہ نہیں بنا سکتے, جو اسکول کا کمرہ نہیں بنا سکتے, ظالم امونیم نائٹرائٹ لے کر بیٹھتے ہیں. 14 لوگ مارے گئے, مسلمان بھی مارے گئے, ہندو بھی مارے گئے. تو ایسی ذہنیت کے لوگوں کے خلاف بھی ہم کو ان کی کھل کر مذمت کرنی چاہیے. یہ جو ملک کا دشمن ہے وہ ہمارا دشمن ہے. اگر اس طرح کی حرکتیں ہوں گی تو پھر ہم تو کھلی چھوٹ دے رہے ہیں ظالموں کو کہ جو چاہے کرنا ہے کر لو. مگر جو لوگ آج یہ سمجھ رہے ہیں کہ مسلمان کو سیکنڈ کلاس سٹیزن بنایا جائے گا, تم بھول جاؤ, تمہاری نسلیں ختم ہو جائیں گی, ہم ختم ہو جائیں گے. جب تک دنیا باقی رہے گی ہندوستان میں مسلمان ایک باعزت ہندوستانی بن کر رہے گا. ہم لڑیں گے, جمہوریت کے دائرے میں رہ کر اپنے حقوق کو حاصل کریں گے, ہم اپنی مسجدوں کو بچائیں گے. تم ایک مسجد کو شہید کرے مگر ہم لاکھوں مسجدوں کو آباد کریں گے. تم شریعت پر حملہ نہیں کر سکتے, اگر تم کرو گے طلاق کے نام پر تو ہم آپ کو اس کا جواب جمہوری طریقے سے ملے گا. بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ وقت اتحاد کا ہے, اور ہم کو اور آپ کو اس وطن کو بچانے کے لیے جس طرح ہمارے بزرگوں نے عظیم قربانی دی, ان کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے ہم کو اس وطن کو اور مضبوط بنانا ہے. یاد رکھیے, جو لوگ آج نفرت کے مظاہرے کر رہے ہیں وہ وقت کے حکمران ضرور ہے, مگر وقت ان کے ساتھ نہیں ہے, وقت ہمارے ساتھ رہے گا انشاءاللہ. واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین. آپ دیکھ رہے تھے دینک نشپکش پوسٹ. کرپیا ویڈیو کو لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ہم لاتے ہیں سچی, وشوسنیہ اور زمینی خبریں. دھنیہ واد.